बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आले सय्यिदिना मुहम्मद। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। यूथोलॉजी लैब के सिलसिले में आज हम बात करेंगे जर्नलिज़म, मीडिया और डिजिटल मीडिया के हवाले से कौन से प्रोफेशन से अडेप्ट किए जा सकते हैं या ऑप्ट किए जा सकते हैं। स्लाइड्स आपके सामने हस्ब मूल आती रहेंगी और मैं उनको प्रेजेंट करने की कोशिश करूँगा। सबसे पहले स्लाइड आपके सामने आ रही है रिपोर्टर या कॉरेस्पॉन्डेंट की। आप यूँ समझ लीजिए कि चाहे जर्नलिज़म के कोई भी शोबा हो, कोई भी इदारा हो, मीडिया हो या डिजिटल मीडिया हो, रिपोर्टर और कॉरेस्पॉन्डेंट उसकी एक बेस कहलाती है। इस बेस के मुताबिक क्या होता है, क्या करता है ये शोबा? रिसर्च, राइट, प्रेजेंटिंग न्यूज़ स्टोरीज फॉर न्यूज़पेपर्स, मैगजीन्स, रेडियो, टेलीविज़न और डिजिटल आउटलेट्स। यानी कि ये वो प्रोफेशनल है जो एक किस्म का किसी भी किस्म का कंटेंट या मैटर देता है जिसकी बुनियाद पे न्यूज़ बनेगी, जिसकी बुनियाद पे फीचर बनेगा, जिसकी बुनियाद पे आर्टिकल्स लिखे जाएंगे, जिसकी बुनियाद पे कॉलम्स लिखे जाएंगे। यानी कि जो हो रहा है वो एक रिपोर्टर मुहैया करता है। कॉरेस्पॉन्डेंट एक ऐसी पोस्ट को कहते हैं जिसको उर्दू में नामा निगार कहा जाता है, जो उनसे मुख्तलिफ़ शहरों के अंदर जहाँ ये नॉर्मली पेड भी होते हैं और बाज़ दफ़ा ये कमीशन या इंसेंटिव पर न्यूज़ या पर ख़बर पे काम कर रहे होते हैं। तो आप खुद से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि जर्नलिज़म की बुनियादी जो बागें हैं वो हैं ही रिपोर्टर और कॉरेस्पॉन्डेंट के पास। अगला प्रोफेशन जो ऑप्ट किया जा सकता है वो एडिटर का है। एडिटर क्या करता है? रिव्यू, रिवाइज एंड अप्रूव कंटेंट बिफोर इट्स पब्लिश्ड। यानी कि वो ख़बर या वो इंसिडेंट के मुतलिक इतला जो एक रिपोर्टर या कॉरेस्पॉन्डेंट के थ्रू आई, उसको अखबारी ज़ुबान में या जर्नलिस्टिक लैंग्वेज में कन्वर्ट करना, उस ख़बर का रिव्यू करना, उसकी नोक पलक संवारना, ताकि वो इस सूरत हाल के अंदर आ जाए कि वो अखबार में या किसी भी शोबे में जहाँ पे उसने जाके छपना है या प्रेजेंट होना है वो उस काबिल हो जाए। अगला शोबा है कॉलमिस्ट का। कॉलमिस्ट क्या करता है जी? रेगुलरली राइट आर्टिकल्स और ओपिनियन पीसीज ऑन स्पेसिफिक टॉपिक्स और करंट इवेंट्स। ये एक ऐसा प्रोफेशन है जो आप अपने किसी भी और प्रोफेशन के साथ चला सकते हैं। ये मीन्स कि आप मिसाल के तौर पर किसी बैंक में काम कर रहे हैं, कोई डॉक्टर हैं, कोई इंजीनियर हैं, लेकिन अगर आपकी हालात हाल पे या करंट अफेयर्स पे पूरी नज़र है और उसके मुतल्लिक आप अपना कोई पॉइंट ऑफ व्यू रखते हैं, तो आप एज ए कॉलमिस्ट किसी भी अखबार या किसी भी मीडिया के अदारे से मुंसलिक होके अपने कॉलम्स के ज़रिए से अपना पॉइंट ऑफ व्यू पेश कर सकते हैं। एक और चीज़ फीचर राइटर की है। जिस तरह मैंने पिछली किस्त के अंदर आपको बताने की कोशिश की कि एक आम खबर है उसमें सिर्फ 2+2 4 होता है। फीचर आपको एक लिबर्टी देता है कि आप उस खबर के अंदर से या इतला के अलावा उसके अंदर एक रंग भर सकें, उसमें कहानी डेवलप कर सकें, मज़ीद डिटेल्स दे दें। तो फीचर राइटर का काम या फीचर राइटर का काम बड़ा इम्पॉर्टेंट भी है और इसकी अक्सर इदारों को ज़रूरत भी रहती है। फ़ोटो जर्नलिस्ट क्या है? कैप्चर एंड समटाइम्स एडिट फोटोग्राफ्स दैट टेल अ स्टोरी और प्रोवाइड अ विजुअल रिप्रेजेंटेशन ऑफ एन इवेंट। ये भी एक ऐसा प्रोफेशन है जो आप अपने किसी भी और प्रोफेशन के साथ जारी रख सकते हैं। यानी कि एक एडिशनल प्रोफेशन के तौर पर, फ़ोटो जर्नलिस्ट के तौर पर आप किसी को भी अपनी बामकसद या ख़बर से भरी हुई या ख़बरियत रखे हुए कोई भी तस्वीर पहुंचा के अपनी अर्निंग बना सकते हैं। इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिस्ट क्या करता है जी? डेवलप डीप इनटू स्पेसिफिक इश्यूज, ऑफन अनकवरिंग करप्शन, सोसाइटिकल प्रॉब्लम्स और हिडन स्टोरीज। यानी कि जिस तरह से हमने सब्जेक्ट के अंदर पढ़ा कि एक आम खबर सिर्फ 2+2 4 पहुंचाने के बजाय उसके अंदर क्या, क्यों, कब, कैसे को ढूंढना इन्वेस्टिगेशन का पार्ट है, और जो शख्सियत या जो प्रोफेशनल ये काम कर रहा है वो इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिस्ट कहलाएगा। फिर एक और चीज़, जिस तरह से हमने रिपोर्टर और कॉरेस्पॉन्डेंट की बात की, बाज़ दफ़ा
آپ کو فورن کورسپونڈنٹ کی جابس بھی مل سکتی ہیں. مثال کے طور پر آپ پاکستان میں کی بجائے اب امریکہ، یورپ، کسی مڈل ایسٹرن کنٹری کے اندر رہ رہے ہیں اور وہاں سے بھی آپ اپنی خبریں کسی ادارے کے ساتھ کانٹریکٹ کے اگینسٹ پہنچا کے آپ اپنی ایک ارننگ ڈیولپ کر سکتے ہیں. سلائڈ دیکھیے گا. رپورٹ نیوز فرام آؤٹ سائڈ دا پرائمری لوکیشن آف دا میڈیا آرگنائزیشن آفن فرام ادر کنٹریز اور کنٹیننٹس. اب آ جائیے میڈیا کے پروفیشنز کے حوالے سے. میڈیا کے پروفیشن کے حوالے سے جو سب سے زیادہ امپورٹنٹ اور کور ہے وہ ہے براڈ کاسٹ جرنلسٹ. اس میں کیا ہے جی؟ پروڈیوس اینڈ پریزنٹ نیوز آن ٹیلی ویژن، ریڈیو اور آن لائن پلیٹ فارمس. پھر پروڈیوسر کیا کرتا ہے؟ اوور سی دا کریشن اینڈ پروڈکشن آف شوز اور سیگمنٹس، کوآرڈینیٹنگ ویریس اسپیکٹس لائک اسکرپٹ رائٹنگ، ڈائریکشن اینڈ پوسٹ پروڈکشن. اگلی سلائڈ دیکھیے. میڈیا پلانر ڈٹرمن وچ میڈیا پلیٹ فارمس ول بیسٹ ایڈورٹائز اے کلائنٹس برانڈ اور پروڈکٹ. پھر اس کے بعد میڈیا ریسرچر کیا کرتا ہے جی؟ پرووائڈ سپورٹ ٹو جرنلسٹس، پروڈیوسرس اینڈ ادر میڈیا اسٹاف بائی سورسنگ انفارمیشن، اسٹوریز اور کنٹینٹ. پھر اس کے علاوہ آپ کا آ گیا میڈیا سیلز ایگزیکٹو. یہ ایک ایسا پروفیشن ہے جو بہت سے نوجوان لڑکے لڑکیاں آغاز میں فوری طور پہ حاصل کر سکتے ہیں. سیل ایڈورٹائزنگ اسپیس اور ایئر ٹائم ٹو کلائنٹس اینڈ ایجنسیز. وہ لوگ جنہوں نے جرنلزم کا بہت زیادہ نہیں بھی پڑھا لیکن ان کے اندر سیلنگ سکلز ہیں یا انہوں نے MBA یا BBA کیا ہے اور مارکیٹنگ کو جانتے ہیں، وہ بھی اس پروفیشن کو ایز اے پروفیشنل میڈیا سیلز ایگزیکٹو اڈیپٹ کر سکتے ہیں. اینڈ پہ آئیے ڈیجیٹل میڈیا کے پروفیشنز کے حوالے سے. سب سے پہلے پروفیشن آپ دیکھیے ڈیجیٹل کنٹینٹ کریٹر. یہ کیا کرتا ہے؟ جنریٹ کنٹینٹ اسپیسیفکلی فار آن لائن پلیٹ فارمس وچ کین رینج فرام ریٹن آرٹیکلس ٹو ویڈیوز. پھر ہے بہت ہی امپورٹنٹ پوسٹ اور بہت زیادہ اویلیبل بھی ہوتی ہے اکثر، وہ ہے ڈیجیٹل میڈیا اسٹریٹجسٹ. یہ کیا کرتا ہے؟ پلان، امپلیمنٹ اینڈ مینیج آن لائن مارکیٹنگ کمپینس. پھر ایک بہت امپورٹنٹ نہایت ہی ضروری پروفیشن جس کے اندر اگر آپ کے اندر آگے جا کے ہم دیکھیں گے کون سے سکلز ہوں، تھوڑا سا میں بتا دیتا ہوں. کریٹیکل تھنکنگ کا یا انویسٹیگیٹو آپ کا مائنڈ ہے تو یہ ایک آئیڈیل پروفیشن بن سکتا ہے آپ کے لیے. سلائڈ پہ آپ کو نظر آئے گا سوشل میڈیا مینیجر. یہ کیا کرتا ہے جی؟ oversee the presence of a company or individual on social media platforms, ensuring engagement and promoting content. SEO specialist optimize online content to ensure it's discoverable on search engines. یعنی کہ ایک ایسا پروفیشن کہ جو بھی کنٹینٹ آپ نے بنایا ہے وہ آپ کا SEO اسپیشلسٹ کے طور پہ اس بات کو آپ کو گائیڈ اور اسسٹ اور سپورٹ کرے گا کہ کیسے یہ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچ سکتا ہے. تو ظاہر ہے آپ یہ سمجھ لیجئے کہ ڈیجیٹل میڈیا کا جو بزنس ہے وہ تقریباً سارے کا سارا SEO اسپیشلسٹ کے کندھوں پہ ہی ہوتا ہے. ملٹی میڈیا ڈیزائنر یعنی کہ ظاہر ہے ہم نے پہلے بات کی تھی سبجیکٹس میں کہ آپ کی خوبصورتی یا پریزنٹیشن جو سی ہے موبائل پہ سکرین نظر آ رہی ہے یا کمپیوٹر پہ سکرین نظر آ رہی ہے بہت معنی رکھتی ہے. تو ملٹی میڈیا ڈیزائنر کے بغیر آپ کا کنٹینٹ ڈسپلے ہی نہیں ہو سکتا. تو یہ بھی ایک ایسا پروفیشن ہے جس کی کافی جابس آسانی سے اویلیبل ہو سکتی ہیں. تو یہاں پہ ہم اس ایپیسوڈ کو ختم کرتے ہیں. اب اگلی ایپیسوڈ پہ ہم بات کریں گے کہ میرے اندازے کے مطابق کون سے کی اسپیکٹس اور کی پرسنالٹیز کے لوگوں کو جرنلزم، میڈیا یا ڈیجیٹل میڈیا کا پروفیشن آپٹ کرنا چاہیے. بہت شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.